बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सुमेरा खान ऑफिशियल और आज बात करेंगे व्लॉग में इदारियों पे। सबसे पहले डॉन न्यूज़ के इदारे की जानिब जाते हैं जो कि है ईरानियन फॉरेन मिनिस्टर के विज़िट के हवाले से पाकिस्तान को उन्होंने विज़िट किया। इदारिया कहता है कि तारीख़ी, कल्चरल और जियोग्राफिक और मजहबी ताल्लुकात के अलावा पाकिस्तान में देखा जाए तो जियो पॉलिटिक्स की वजह से पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात कुछ इतने हमेशा अच्छे नहीं रहे या अच्छा उनको होने नहीं दिया गया। इसमें बहुत सारे गेम चेंजर्स जो थे वो आलमी ताकतों की जानिब इशारा करें कि वो हमेशा इसमें इन्वॉल्व रहे हैं। और वो कहते हैं कि ये 1989 जो है 1979, अगर मैंने उर्दू में गलत नाम लिया तो उसके लिए मैं माजरत चाहूँगी। 1979 का जो इस्लामिक रेवोल्यूशन था, इस्लामी इनकलाब जो था, उसके बाद से एक अपसाइड डाउन, एक बहुत शदीद किस्म का चेंज देखने में आया पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात में। और हमेशा की तरह कि इसमें हमेशा आलमी ताकतों का ज़्यादा रोल रहा है, किरदार रहा है। पाकिस्तान ने हमेशा एक बैलेंस रखने की कोशिश की पाकिस्तान ईरान ताल्लुकात में, मगर अक्सर उसे कामयाबी नहीं हुई क्योंकि ईरान की जानिब से भी इसमें बहुत ज़्यादा तलखी का मुजाहरा किया जाता रहा, क्योंकि वो यही समझते रहे कि हम शायद अमेरिका की वजह से हम उनके साथ अपने ताल्लुकात जो दो तरफा हैं वो बहाल नहीं करते। अभी इदारिया कह रहे कि उन्होंने डॉन का ये एडिटोरियल आज का पीटीआई की गवर्नमेंट को एक तरह से क्रेडिट देता है कि पीटीआई की गवर्नमेंट जब से आई है उन्होंने ईरान के साथ सिविल और मिलिट्री दोनों सतह के ताल्लुकात जो हैं बेहतर बनाने की बहुत ज़्यादा कोशिश की है और उसमें काफ़ी हद तक कामयाबी भी नज़र आ रही है, क्योंकि दोनों तरफ से हाई लेवल की जो विजिट्स हैं वो किए जा रहे हैं एक दूसरे के मुल्कों के। उसमें कमर जावेद बाजवा जो हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, वो ईरान गए हैं कई मरतबा। जब हालात सऊदी अरेबिया, ईरान और पाकिस्तान के दरमियान में मखदूश हुए तो पाकिस्तान ने इन दोनों के दरमियान सालिसी की भी कोशिश की। और नाज़रीन, यहाँ पे खबर भी देती चलूँ कि आने वाले वक्त में भी आप ये तवक्को रखिए कि पाकिस्तान ईरान और सऊदिया और ईरान और अमेरिका के माबैन भी सालिसी में एक बहुत अहम किरदार अदा कर सकता है। इसमें यकीनन ये बात भूलने वाली नहीं है कि पाकिस्तान अपनी स्ट्रेटेजिक लोकेशन का बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकता है, अपने लिए नहीं, अपनी ज़ात के लिए नहीं, मगर अपने पड़ोसियों और उनके उन ममालिक के दरमियान ताल्लुकात बेहतर बनाने के लिए जिनके साथ उनके ताल्लुकात पिछले कई दहाइयों से ठीक नहीं है। आगे बढ़ते हैं। ईरानी फॉरेन मिनिस्टर जो हैं वज़ीर ख़ारजा जवाद ज़रीफ जो हैं वो पाकिस्तान के दौरे पर थे 2 दिन के। इस दौरान वो प्राइम मिनिस्टर से भी मिले, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से भी मिले, दो तरफा ताल्लुकात पर बहुत बात हुई। और यहाँ ये कहा जा रहा है कि सिक्योरिटी और तिजारत, ये 2 सेक्टर्स के ऊपर बात हुई कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में एक नया बॉर्डर पॉइंट भी खोला जाएगा तिजारत के अगराज़ व मकासद के लिए। ईरान की जानिब से पाकिस्तान में जो हमले हुए, क्रॉस बॉर्डर इन्फिल्ट्रेशन हुई, उसके ऊपर भी आर्मी चीफ ने बात की उनसे। और ज़राए के मुताबिक ईरानी वज़ीर ख़ारजा को बावर कराया गया कि ईरान की ज़मीन जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना होने दी जाए, क्योंकि यहाँ कुलभूषण यादव सबको याद है कि उन्हें वो बरास्ता ईरान ही पाकिस्तान में वो आए और तख़रीबी कार्रवाइयाँ करते रहे। यहाँ पे ईरानी वज़ीर ख़ारजा के विज़िट की वजह से बहुत सारी डिस्कशन भी हो रही है। वाशिंगटन में अमरीकी जो दफ्तर ख़ारजा है वो भी बड़ा क्लोजली वॉच करते रहे इस विज़िट को। गो कि ये पहले से तयशुदा दौरा था, मगर ये ऐसे मौके पर हुआ कि जब अमेरिका में नई हुकूमत जो है वो तब्दील होने जा रही है, कुछ ही दिनों की बात है, और एक बहुत बड़ा तारीख़ी पॉलिटिकली जंक्चर है। सब लोग ये सोच रहे हैं कि अगली अमरीकी हुकूमत का आने वाले ईरान के साथ ताल्लुक़ कैसा होगा। तो पाकिस्तान, मैंने जैसे पहले बताया कि पाकिस्तान एक बहुत स्ट्रॉन्ग मीडिएटर के तौर पे देखा जा रहा है कि जो अमेरिका और ईरान के दरमियान ताल्लुकात फिर से बेहतर बना सकता है। 2018 में न्यूक्लियर डील जो थी वो डोनाल्ड ट्रंप ने उसको ख़त्म कर दिया था। हालात बहुत ख़राब हो गए थे, उनके जनरल सुलेमानी को मार दिया गया था और हालात फिर बिल्कुल ही ख़राब हो गए थे। बाकी के वाक़यात से आप बाखबर हैं। यहाँ पे इज़राइल की जानिब से भी कहा जा रहा है कि अरब जो कुछ ममालिक हैं उनकी जानिब से रेजिस्टेंस देखने में आ रही है, मगर यहाँ पाकिस्तान पे बहुत भारी जिम्मेदारी आयद हो जाती है। इदारिया कहता है कि पाकिस्तान को वाज़ेह तौर पे इन तमाम जो दूसरे ममालिक हैं, बड़े ममालिक हैं जिसमें सऊदी अरेबिया है, अमरीका है और ख़लीजी ममालिक हैं, उनको हमें एक साफ़ तौर पे बता देना चाहिए कि पाकिस्तान हमसाये के तौर पे ईरान से मुकम्मल ताल्लुकात रख सकता है और ये उसका हक़ है। और अच्छे ताल्लुकात रखना पाकिस्तान का सबसे बड़ा हक़ है, ताकि वो अपनी भी ज़मीन को और अपने बॉर्डर्स को भी महफूज बना सके। और यहाँ पे वो ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान के लिए सबसे पहले उसका अपना मफाद होना चाहिए। यहाँ पे आगे चलते हैं तो वो कहते हैं
کہ ایران کے لیے یہ سب سے ضروری ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ اپنا جو ایک اعتماد کی فضا ہے وہ قائم رکھے۔ ناظرین یہاں پہ یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ پاکستان ایران جو گیس پائپ لائن ہے اس میں ایران اپنی طرف سے تمام کام مکمل کر چکا ہے پروجیکٹ پہ۔ بدقسمتی یہ ہے کہ ایک مرتبہ پھر امریکہ کی مداخلت کی وجہ سے ہم نے اپنی طرف کے اس پروجیکٹ پہ کام نہیں مکمل کیا۔ میرا خیال ہے اور جہاں تک ذرائع ہمیں بتاتے رہے ہیں اب اس پروجیکٹ پر بھی کام نہ صرف شروع ہوگا بلکہ مکمل بھی کیا جائے گا تاکہ پاکستان اور ایران اپنے ایک دو طرفہ تعلقات کے سیٹ اپ کو پہلے ٹھیک بنائیں، اس کے بعد دیکھی جائے گی کہ امریکہ کیا چاہتا ہے اور سعودیہ کیا چاہتا ہے۔ ویسے تو آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ سعودیہ بھی پوری دنیا گھوم کر واپس پاکستان کے پاس آ ہی گیا ہے، اور پچھلے دنوں ان کا ایک وفد بھی ذرائع کے مطابق پاکستان میں موجود تھا، اور خوشخبری یہ بتاتے چلیں کہ ہر وہ ملک جو پاکستان کو اپنے مقصد کے یوز کرتا آیا، استعمال کرتا آیا، اب وہ سب مڑ کر واپس پاکستان کی جانب آتے ہیں اور مدد طلب نظروں سے بھی دیکھتے ہیں کہ پاکستان ان کے دیرینہ مسائل کے حل کے لیے ثالث کا کردار ادا کرے گا۔ آگے چلتے ہیں، ٹریبیون کا اداریہ ہے ٹیکلنگ سٹنٹنگ۔ پاکستان میں 38% بچے جو ہیں وہ سٹنٹڈ ہیں۔ سٹنٹڈ کا مطلب ہے ناظرین ناقص غذا کی وجہ سے جو بچے مکمل نشو و نما نہیں پاتے، قد رک جاتا ہے، صحت لاغر ہو جاتی ہے، ان کو سٹنٹڈ بچے کہتے ہیں۔ اور حیرت کا اور افسوس کا مقام یہ ہے کہ اس 38% میں سے 50% بچے صرف سندھ میں ہیں۔ سندھ ایک مرتبہ پھر بہت بری طرح سے ناکام ہوتا نظر آ رہا ہے عالمی سطح پر۔ یہاں پر ایک بہت سیریس نوٹس لیا اس کا گورنمنٹ آف پاکستان نے، اور کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ نے اس کے لیے 350 بلین روپے کی اسکیم جو ہے اس کا اناؤنسمنٹ کیا ہے۔ اس میں جلدی آپ کو کوئکلی چیزیں بتا دیتی ہوں۔ 5 سال کا یہ پروگرام ہے، اس میں 30% سے زیادہ آبادی جو ہمارے ملک کی وہ کور ہوگی۔ اس میں 15 ملین خواتین ہیں وہ جو پیوبرٹی ایج یعنی بلوغت یعنی بالغ ہونے کی عمر سے آگے ان کا وہ اگر ان کو کہا جائے وہ شامل ہوں گی، اور اس کے اندر 2 سال سے اوپر 2 سال تک کے بچے اور اس سے اوپر کے بچوں کو بھی شامل کیا جائے گا، جن کی تعداد بنتی ہے 3.9 ملین یعنی 4 ملین کے قریب بچے اور 15 ملین کے قریب خواتین ہوں گی۔ یہ پروگرام 5 سال چلے گا۔ لیڈی ہیلتھ ورکرز جو ہیں وہ اس پروگرام کو پایا تکمیل تک پہنچائیں گی، اور 50% جو اس کا تخمینہ ہے وہ وفاقی حکومت برداشت کرے گی، اور 50% جو اس پروجیکٹ کا تخمینہ ہے وہ صوبائی حکومتوں پر آئے گا۔ WHO کے سٹیٹمنٹ کے مطابق پاکستان میں 2 بڑے مسائل ہیں، اوبیسٹی یعنی بسیار خوری، بہت زیادہ کھانا، اور سٹنٹنگ یعنی بہت کم خوراک ملنا۔ تو 2 بہت اپوزٹ رجحان جو ہے وہ پاکستان میں تقویت پا رہے ہیں۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کہتا ہے 26% عورتیں اور 19% پاکستانی مرد جو ہے وہ بسیار خوری کا شکار ہیں، جبکہ پاکستان کے سٹیٹسٹکس یہ کہتے ہیں کہ 4% خواتین اور 1% آدمی جو ہیں وہ زیادہ کھاتے۔ یہاں پہ پاکستان میں اللہ جانے کون یہ اعداد و شمار اکٹھے کرتا ہے، حد ہے ویسے، کہیں تو ہمیں سچ بولنا چاہیے۔ WHO کہتا ہے کہ ایک طرف وہ لوگ ہیں جو بہت زیادہ کھا کر اپنے آپ کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اور ایک طرف وہ لوگ ہیں جن کو ایک وقت کی روٹی بھی مکمل نہیں مل رہی۔ ناظرین یہاں پہ ہم پر بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ ہم صرف حکومتوں کو نہ دیکھیں بلکہ ان معاملات میں ہم لوگ خود بھی اپنے سے ایفرٹ کریں۔ کووڈ کی طرف آتے ہیں۔ دی نیوز کا اداریہ کووڈ ڈینجر کے حوالے سے کہتا ہے کرونا وائرس پینڈیمک نے دوسری بیماریوں سے پوری دنیا میں نظر ہٹا دی ہے، اور اس کی وجہ سے WHO اور یونیسیف نے ایک تھریٹ الرٹ جاری کیا ہے، ریڈ الرٹ، کہ دوسری بیماریوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ جیسے پاکستان میں پولیو کے کیسز بڑھ گئے ہیں کیونکہ پولیو کیمپین اس طرح سے شروع نہیں ہوئی فل تھروٹل سے۔ نائجیریا میں جو میزلز کی ویکسین ہوتی تھی وہ نہیں ہو پائی، اس وجہ سے میں اگر یہاں پہ تعداد دیکھوں کہ کتنے لوگ جو ہیں وہاں اس مرتبہ وہ مر گئے ہیں اسی وجہ کیونکہ ویکسینیشن نہیں تھی، تو بہت سے بچوں کی ہلاکتیں وہاں ہوئی ہیں۔ پیلا بخار یعنی یلو فیور، اس کی وجہ سے بھی بہت سی ہلاکتیں ہوئی، تشنج اور خناق میں بھی اضافہ ہوا ہے، اور پوری دنیا میں کہا جا رہا ہے کہ صرف دنیا کے تمام ممالک نے کووڈ پہ اپنی توجہ مرکوز کی ہے۔ اور یہاں پہ نائجیریا کے حوالے سے UN کہتا ہے کہ 54% بچے جو ہیں وہ ابھی تک دوسری خوراک حاصل نہیں کر پائے خسرہ یعنی میزلز ویکسین کی، اور اس وجہ سے ہلاکتوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ 70 ہلاکتیں ابھی تک ریکارڈ ہو چکی ہیں صرف نائجیریا میں، اور یہ پورے افریقہ میں یہ بیماری پھیل رہی ہے۔ پاکستان میں پولیو کے 70 سے زائد کیسز رجسٹر ہوئے ہیں اور مزید بھی رجسٹر ہو رہے ہیں۔ بہت زیادہ ضرورت ہے اس جانب دیکھنے کی کہ مزید ہلاکتیں یا مزید بیماریاں یا مزید معذور بچے جو ہیں وہ اس معذوری کا شکار نہ ہوں۔
WHO اور یونیسیف نے درخواست کی ہے تمام ممالک سے کہ یقیناً کرونا جو ہے وہ مجبوری ہے اس پہ توجہ دینا، مگر اس وجہ سے باقی بیماریوں کی جانب سے نظر نہ ہٹائیں بلکہ کوشش کریں کہ ساتھ ساتھ ان کو بھی لے کر چلیں۔ ناظرین، یہ تھے آج کے اداریے۔ کل آپ سے دوبارہ ولاگ میں ملاقات ہوگی دوسرے اداریوں کے ساتھ یا کسی اور ایشو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔